نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. نکاح صرف عام دنیاوی رسم اور رواج نہیں بلکہ نکاح دراصل اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت طیبہ ہے اور اس سنت کو ادا کرتے ہیں اور اللہ جلال کے حکم کی اطاعت اور فرما برداری کرتے ہیں. مسلمان مومن نکاح کرتے ہیں اور نکاح ایسی عظیم سنت ہے کہ نکاح کی وجہ تو انسان کی نظر محفوظ ہو جاتی ہے، انسان گناہ کو بچتا ہے اور یہی وجہ کہ اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عورت کا نام نفقہ مرد کے ذمے میں، مرد کی ذمہ داریاں کو جتنے اور بہت ساری ذمہ داریاں میں اتنے ایک ذمہ داری یہ ہے کہ عورت نے تمام تر معاملات اور تمام تر اخراجات وہ مرد کے ذمے میں. اور کی وجہ کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر ارشاد فرمایا الرجال قوامون علی النساء. اللہ نے عورتوں سے مردوں کو حاکم بنایا اور حاکم کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی رعایت چونکہ حاکم ہے ایک گھر دی چار دیواری دے اندر او دی ذمہ داری ہے. ایک روایت دے اندر آپ نے ارشاد فرمایا کلکم رائن وکلکم مسئول عن رعیتہ. تواڈے جو ہر بندہ اللہ دے دربار اندر مسئول جواب دے وے، اگر ملک دا، صوبے دا، شہر دا یا اپنے گھر دی چار دیواری دا جس حد تک او دے اختیارات نے اللہ دے دربار اندر او دے کولو سوال ہونا ہے تو مرد دی یہ ذمہ داری ہے. چونکہ حاکم ہے، حاکم دی ذمہ داریاں اور بہت ساریاں ذمہ داریاں چوں بنیادی ذمہ داری یہ وے کہ وہ اپنی رعایا دے نال خاوند تے اپنی بیوی دے نال پورا پورا انصاف کرے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ
ऐश कर रहा है, दोस्त यारां साथियां दे अंदर गुलशरे उड़ा रहा है, और जदों घर दी वारी आउंदी है उदों घर फाके और परेशानी और मुसीबतां पईयां ने। मर्द की जिम्मेदारी जैसा खुद खाए वैसा खुद अपने घर मुहैया करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी, आपने फरमाया खैरुकुम ले अहलिही, तुहाडे सारियां चों अच्छा और बेहतरीन बंदा होवे जेड़ा अपने घर वालियां वास्ते यानी अपनी बीवी वास्ते बेहतर है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जाते गिरामी की तरफ इशारा करके फरमाया मैं तुहाडे सारियां चों अपने घर वालियां वास्ते बेहतरीन हाँ। और बेहतरीन कदों बंदा बनता है? जदों अल्लाह और उहदे रसूल के अहकामात के मुताबिक अपनी जिंदगी बसर करने की कोशिश करता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आम अहम वाक़े ते भी और निकाह के मौके ते भी इन तीन आयतों की आप तिलावत फरमाया करते, और इन तीन आयतों के अंदर एक चीज का बार बार अल्लाह ने तज़किरा फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, या अय्युहन्नासुत्तकू रब्बकुम, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा। तीन आयत और तीनों के अंदर एक बार बार अल्लाह इरशाद और हुक्म है, इत्तकुल्लाह इत्तकुल्लाह इत्तकुल्लाह, यानी अपनी जिंदगी दे तमाम तर मुआमलात दे अंदर हर कदम उठान तो पहला दीनी लिहाज नाल या दुनियावी लिहाज नाल हर कदम उठान तो पहला इंसान को अपने दिल अंदर अल्लाह का डर रखना चाहिए और सोचना चाहिए कि मैं जेड़ा कदम उठा रहा क्या एक कदम अल्लाह और उहदे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दी सुन्नत, आप दे फरमान और आप दे हुक्म के मुताबिक है कि नहीं। इतनी बड़ी नेमत है निकाह। बाकी जितने रिश्ते ने कुछ ऐसे ने कि जिन्हां दे अंदर इंसान बेबस है, अपनी मर्जी नाल वो रिश्ते बना नहीं सकता। मिसाल के तौर पर औलाद और वालिदैन का रिश्ता ये इंसान अपनी मर्जी नाल नहीं बना सकता, लेकिन ये इतना मजबूत रिश्ता है कि जिस तरह अपनी मर्जी नाल बना नहीं सकता, इसे तरह अपनी मर्जी नाल रिश्ता तोड़ भी नहीं सकता, खत्म भी नहीं कर सकता। मिसाल के तौर पर बाज़ औकात ऐसा होता है कि एक बाप अपने बेटे नूं अपनी जायदाद तो आग कर देता है, नाराज होके गुस्से अंदर आके बेटे नूं घरों कढ़ दिता है, जायदाद तो आग कर दिता है। हुण ये बेटा दुनिया की किसी नुक्कर ते चला जाए, जदों अपने बाप अपने नाम दे नाल वल्दियत लिखवाएगा ते अपने बाप की वल्दियत लिखवाएगा। और अगर एक आदमी नूं पता है कि मेरा बाप फलां है, मेरी वल्दियत फलां है, और इसके बावजूद अपनी वल्दियत तब्दील करता है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसा आदमी जन्नत की खुशबू तक नहीं पा सकेगा। यानी इतना मजबूत रिश्ता है कि आदमी उन्होंने खत्म करना चाहे, तोड़ना चाहे तो तोड़ नहीं सकता। एक रिश्ता है कि जिहदे अंदर अल्लाह ताला ने, अल्लाह दे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इख्तियार दिता है कि वो रिश्ता तुसी अपनी मर्जी नाल उस्तवार कर सकते हो, खामन और बीवी का रिश्ता। लेकिन ओदे वास्ते भी प्यारे पैगंबर अलैहि सलाम ने फरमाया कुछ लोग ऐसे ने कि जेड़े सिर्फ हुस्नो जमाल की बुनियाद पर निकाह करते हैं, कुछ लोग ऐसे ने सिर्फ मालो दौलत की बुनियाद पर निकाह करते हैं, कुछ लोग ऐसे ने जेड़े सिर्फ हसब नसब की बुनियाद पर निकाह करते हैं। आपने फरमाया तरजीह जेड़ी है वो ये वे कि दीनदारी की बुनियाद पर निकाह करना चाहिए। अगर बेटी तलाश कर रहे हो तो, बेटा तलाश कर रहे हो तो जरूरी है जिथे माल दौलत वेंदे हो, कारोबार वेंदे हो, मकान वेंदे हो, बाकी चीज़ां वेंदे हो, उत्थे सब तो बुनियादी चीज वेखण वाली है कि ये बच्चा दीनदार है कि नहीं, इस्लाम नाल, दीन नाल, कुरान नाल, नमाज नाल एदा कितना ताल्लुक है। अगर बेटी तलाश कर रहे हो तो सिर्फ हुस्नो जमाल ना देखो,
صرف مال و دولت اور جہیز نہ دیکھو، بلکہ بنیادی اور سب تو پہلا یہ دیکھو کہ بیٹی نمازی ہے کہ نہیں، قرآن پڑھی ہے کہ نہیں، دین والے دا تعلق اور واسطہ ہے کہ نہیں۔ ایس قسم دے اگر جوڑے بنائے جان اور تلاش کیتے جان جنہ دی بنیاد دینداری تے ہوئے، قرآن و سنت تے ہوئے، انشاءاللہ یہ رشتے دیر پا ہون گے اور اللہ او دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے احکامات دے مطابق زندگی بسر کرنے والے ہوں گے۔ اللہ سانو سمجھ کے صحیح معنی عمل دی توفیق عطا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره، واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره، اللهم الف بين قلوبهما واصلح ذات بينهما، اللهم الف بين قلوبهما واصلح ذات بينهما، رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين۔